बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी अच्छी गुजरी होगी। पूरी मुस्लिम लीग नून में सफ़े मातम बिछ के हुकूमत के लिए अदालत से बुरी खबर आ गई। बुरी खबर क्या है, इमरान साहब ने क्या बड़ा काम किया है वो आगे जाकर डिस्कस करूँगा। इमरान साहब ने कल एक विनिंग स्पीच किया है जो कि पंजाब में ज़िमनी था। बाद में बड़ी कामयाबी समेटने के बाद इमरान साहब ने वो विनिंग स्पीच किया है। उस विनिंग स्पीच में इमरान साहब ने एक नुक्ता छोड़ा था, उस नुक्ते के ऊपर भी बात करूंगा आगे चलकर। तमाम चीज़ें डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले आप सबसे एक छोटी सी गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, सारे के नोटिफिकेशन में दबाइएगा ताकि जो आने वाले वीडियोस हैं आप उनको मिस न कर सकें। इमरान साहब की कल की जो विनिंग स्पीच थी उसके ऊपर मैं मुकम्मल रोशनी डालूंगा, लेकिन सबसे पहले उस पॉइंट के ऊपर बात करते हैं जिस पॉइंट का जिक्र मैंने इस वीडियो के शुरू में किया था। वो पॉइंट ये था कि ये जो जितने भी ये जो हुकूमत है, ये जो हुकूमत में जितने भी लोग आए हैं, इन लोगों ने बाकायदा तौर पर आकर अपने 1100 करोड़ रुपए के केसेस बंद कर लिए। इमरान साहब ने कहा कि इन लोगों को आवाम से कोई मतलब नहीं था, ना है ना होगा, क्योंकि ये लोग अपने नैब के केसेस बंद करने के लिए आए थे और इन्होंने बाकायदा तौर पर नैब के हाथ काटे, बाजू काटे और इसके अलावा इन्होंने नैब की टांगें काट करके नैब के इख्तियारात को महदूद करके अपने आप को जो इन्होंने NRO दिया, तो ये जो उन्होंने नैब के कानून में अमेंडमेंट की, जो इन्होंने बाकायदा तौर पर नैब को तकरीबन ख़त्म ही कर दिया और अपने जो केसेस थे जिसमें मकसूद चपरासी के पैसे थे, वो पैसे जब शहबाज शरीफ से हमजा शहबाज शरीफ से पूछा जाता था कि आपके पास ये पैसे का कैसे आए, मकसूद चपरासी के अकाउंट में कैसे पैसे पहुंचे, तो हमजा शहबाज शरीफ कहा करते थे कि हमें ये नहीं पता कि हमारे अकाउंट में पैसे कौन डाल देता है, लेकिन इनको ये पता था ये पैसे हमारे हैं, आ किधर से रहे हैं ये इनको नहीं पता था। सलमान शहबाज शरीफ जो हैं वो इश्तिहारी हैं, वो अदालतों को मतलूब हैं। शहबाज शरीफ जिस दिन उनको वज़ीर आज़म साबका वज़ीर आज़म इमरान साहब कहते हैं कि जिस दिन उनके ऊपर फर्द जुर्म आयद होनी थी और जिस दिन उनको जेल में डालना चाहिए था बाकायदा तौर पर और तमाम चीज़ें होनी चाहिए थी, उस दिन ही वो वज़ीर आज़म बन गए और उनका जो बेटा है हमजा शहबाज शरीफ वो बाकायदा तौर पर वज़ीर आला पंजाब बन गया। अब वज़ीर आला पंजाब के पास टोटल रह चुके हैं 3 दिन, 19 तारीख है आज और मैं ये वीडियो कर रहा हूँ और 22 तारीख को बाकायदा तौर पर इजलास होने जा रहा है पंजाब असम्बली में ये जो इजलास होने जा रहा है और इस इजलास में वज़ीर आला पंजाब बाकायदा तौर पर चौधरी परवेज़ लाई जो है वो वज़ीर आला पंजाब बन जाएंगे। हमजा शहबाज शरीफ की होगी है छोटी, हमजा शहबाज शरीफ के इख्तियारात हो गए ख़त्म, जो कि पहले दिन से ही नहीं थे। अब हमजा शहबाज शरीफ के इख्तियारात ख़त्म हो चुके हैं। दूसरी जानब इम्पोर्टेड हुकूमत के इम्पोर्टेड वज़ीर आज़म जो शहबाज शरीफ हैं, जो कि इस टाइम सिर्फ और सिर्फ इस्लामाबाद के वज़ीर आज़म हैं क्योंकि पंजाब उनके हाथ से निकल गया है, तो अब वो बड़ी मुश्किल में है और उनके लिए बड़ी मुश्किलें खड़ी होने जा रही हैं क्योंकि कल इमरान साहब ने अपनी विनिंग स्पीच में उन्होंने एक पॉइंट छोड़ा था और वो पॉइंट ये था कि मैं बाकायदा तौर पर ये जो जितने भी इन्होंने केसेस माफ़ करवाए हैं, जो इन्होंने नैब की कानून में तरमीम की हैं और नैब को बिल्कुल ही इन्होंने ख़त्म ही कर दिया है, तो मैं बाकायदा तौर पर इन तमाम तर चीज़ों को लेकर सुप्रीम कोर्ट में जाऊंगा और इन तमाम तर चीज़ों को मैं सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करूंगा। कल इमरान साहब ने स्पीच की थी कल और आज इमरान साहब इसको बाकायदा तौर पर चैलेंज करने जा रहे हैं और इमरान साहब के इस चैलेंज के ऊपर कुछ इतलात से यानी कि कुछ ज़राए से ये खबरें आ रही हैं कि 3 रुकनी जो बेंच है वो इस केस की समाअत करेगा। इमरान साहब कहते हैं कि हमें अदालतों से उम्मीद है और हम अदालतों से उम्मीद लगा कर बैठे हैं कि अदालतें हमें सुने। अदालतें जो हैं वो बाकायदा तौर पर इस मकसद के लिए खुली हैं और इमरान साहब कहते हैं कि मैं इनको बाकायदा तौर पर ये जो इन्होंने 1100 करोड़ रुपया पाकिस्तान का खाया है ये मैं इनको हजम नहीं करने दूंगा। मैं लूटी हुई दौलत पाकिस्तान वापस लाऊंगा। इन लोगों के बैर जताते हैं, इन लोगों के बैर में लाते हैं, इन लोगों का जीना मरना बाहर है, इनकी
جو سیر و تفریح کے مراکز جو ہیں وہ باہر ہیں. یہ جو جتنی بھی ان کی تگ و دو ہے، جتنی بھی ان کی جد و جہد ہے، وہ صرف اور صرف بیرون ملک کے لیے ہے. اوورسیز پاکستانی کو ووٹنگ کا حق یہ دیتے نہیں ہیں. عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانیوں کی ووٹنگ کا حق لینے کے لیے بھی سپریم کورٹ جایا جائے گا. تو عمران خان صاحب جو ہیں وہ ان تمام چیزوں کو ایزی نہیں لے رہے ہیں. عمران خان صاحب ایک منٹ بھی شریف خاندان کو ایزی نہیں لے رہے، کیونکہ عمران صاحب کو پتا ہے کہ پانی جو ہے وہ بہت سر سے اونچا ہو چکا ہے. اب میں بات کرتا ہوں کہ اب عدالتوں میں یہ کیس لگے گا. اب جو ذرائع سے خبریں آ رہی ہیں، عمران صاحب جس طرح کیس کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، جس طرح آپ نے دیکھا کہ جب منحرف اراکین سامنے آئے تو عمران خان صاحب نے اس کیس کو کس طرح نپٹایا. اپنے ہی اراکین کے خلاف آرٹیکل 63A کی روشنی کے اوپر اور آرٹیکل 63A جو ان کے اوپر لگا اور وہ باقاعدہ طور پر ڈی سیٹ ہوئے، ضمنی انتخابات ہوئے اور وہ کھویا ہوا پنجاب، وہ کھوئی ہوئی حکومت جو کہ عمران صاحب کے ہاتھوں سے نکل گئی تھی، اب عمران خان صاحب کے ہاتھوں میں دوبارہ پنجاب آ چکا ہے. پنجاب میں جو بیوروکریسی ہے وہ عمران خان صاحب کے اب ماتحت ہوگی. عمران خان صاحب کے انڈر وہ لوگ کام کریں گے. پنجاب پولیس عمران خان صاحب کے انڈر آ چکی ہے. کل میں رانا ثناء اللہ صاحب کی ایک سٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا، وہ مجھے سٹیٹمنٹ دیکھ کر مجھے حیرت ہو رہی تھی کہ رانا ثناء اللہ صاحب وزیر داخلہ پاکستان ہے، یا یوں کہہ لیں کہ وہ وزیر داخلہ اسلام آباد ہے، کیونکہ پنجاب میں تو ان کی حکومت نہیں رہی ہے. پنجاب پولیس اب ان کے انڈر نہیں آتی ہے، صرف اور صرف اسلام آباد پولیس ان کے انڈر آتی ہے. تو جو رانا ثناء اللہ صاحب ہیں وہ یہ کہہ رہے تھے کہ دیکھتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب جو ہیں وہ کس طرح وزیر اعلیٰ پنجاب بنیں گے. اگر 5 بندے ہی غائب ہو جائیں، 5 بندے غائب ہونے کا کیا مطلب ہے؟ کیا رانا ثناء اللہ صاحب ان کو کیا اغوا کریں گے؟ کیا کریں گے رانا ثناء اللہ صاحب؟ 5 بندے غائب ہو جائیں گے. فار ایگزامپل جس طرح رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں اگر ان کیس خدا نخواستہ یہ کام ہو جاتا ہے تو ہوگا کیا؟ ہوگا یہ کہ سپریم کورٹ کا آرڈر پڑا ہوا ہے کہ 22 تاریخ کو باقاعدہ طور پر وزیر اعلیٰ پنجاب کا باقاعدہ طور پر الیکشن کروایا جائے اور جس کے پاس میجورٹی ہے وہی وزیر اعلیٰ پنجاب ہوگا. 5 بندے کم کر دیے جائیں تو تب بھی عمران خان صاحب کے پاس 183 کی فکر موجود ہے اور دوسری جانب 180 ہے. تو 5 بندے آگے پیچھے کرنے سے کچھ بھی نہیں ہوگا. یہ لوگ جو ہیں کل سے لوگوں کو مینیپولیٹ کر رہے ہیں کہ لوگ کے تحریک انصاف میں سے کچھ لوگ جو ہیں وہ وزیر اعلیٰ پنجاب پرویز الہی کے حق میں نہیں ہیں. یہ اب اس طرح کے بیانات جاری کر رہے ہیں کیونکہ ان کے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ کرنا کیا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے. حکومت ان کے ہاتھوں سے نکل چکی ہے. میری نظر میں اب جو شہباز شریف ہیں وہ صرف اور صرف اس چیز کے وزیر اعظم رہ چکے ہیں کہ IMF سے قرضے لینے ہیں. وہ قرضوں کے وزیر اعظم ہیں، وہ موٹر وے کے وزیر اعظم ہیں، وہ اسلام آباد کے پارلیمنٹ کے وزیر اعظم ہیں، لیکن وہ پاکستان کے وزیر اعظم نہیں رہے ہیں. کیونکہ تاریخ میں پہلی دفعہ ایسا وزیر اعظم میں نے دیکھا ہے، اور پاکستان کی تاریخ کو اگر آپ اٹھا کر پڑھیں تو 74-75 سالہ تاریخ میں کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ ایک ایسا وزیر اعظم ہو کہ جس کے پاس نہ پنجاب میں، نہ صوبہ خیبر پختونخوا میں، نہ KP میں، نہ سندھ میں، نہ کسی اور جگہ پر جس کے پاس وزیر اعلیٰ پنجاب ہو یا کوئی بھی وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا ہو یا وزیر اعلیٰ سندھ ہو. تو شہباز شریف کے پاس اختیارات ختم ہے. شہباز شریف کو الٹیمیٹلی گھر جانا پڑے گا کیونکہ وہ سروائیو نہیں کر سکیں گے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. افواج پاکستان زندہ باد.